अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम 11 औरतों का वाक़या बयान करेंगे जो किस्सा हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया था। एक मरतबा हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 11 औरतों का किस्सा सुनाया। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक मरतबा 11 सहेलियों ने मुआहिदा किया कि वो अपने अपने खाविंद की कोई बात एक दूसरे से नहीं छुपाएंगी और 11 औरतों ने अपना अपना हाल बताना शुरू कर दिया और अपने अपने शौहर के बारे में बताने लगी। पहली औरत ने कहा, मेरा शौहर नाकारा दुबले ऊँट के गोश्त की तरह है जो कि एक पहाड़ पर रखा हुआ है और पहाड़ का रास्ता आसान नहीं है और ना ही गोश्त उम्दा है। यानी कि इस औरत ने अपने खाविंद को बेकार कहा कि इसमें कोई खूबी नहीं है और ये पहाड़ की तरह मुतकब्बिर है और इस तक पहुंचना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। अगर मिल भी गया तो इसका कोई फ़ायदा नहीं। दूसरी औरत बोली, मैं अपने शौहर का ऐब बयान नहीं कर सकती क्योंकि मेरे शौहर में इस कदर ज़्यादा ऐब है। यानी कि इस औरत ने कहा, मेरे खाविंद के ऐबों को बताना मुमकिन नहीं है। तीसरी औरत बोली, मेरा खाविंद गुस्से का बड़ा तेज़ है। यानी कि मैं जो कुछ भी बोलूँ, अगर मैं इससे कुछ भी बात करने की कोशिश करूँ तो वो मुझे तलाक की धमकी दे देता है और मैं खामोश रहूँ तो मेरी कोई भी परवाह नहीं करता। चौथी औरत बोली, मेरा शौहर मुस्तकिल मिजाज है। यानी कि ना ज़्यादा गर्म मिजाज है ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा मिजाज है। यानी कि इस औरत ने अपने शौहर की तारीफ बयान की है कि इसका शौहर मायाना रवैया इख्तियार करता है। और पांचवी औरत ने कहा, मेरा शौहर जब घर आता है तो चीता बन जाता है और जब घर से बाहर निकलता है तो शेर बन जाता है। यानी कि किसी चीज़ के बारे में मुझसे सवाल नहीं करता, हर चीज़ के लिए बेखबर होता है, ना मुझसे खौफ करता है और ना ही मुझसे कभी खफा होता है, न ही किसी चीज़ में मेरे साथ दखल अंदाजी करता है। यानी कि इस औरत ने अपने शौहर की तारीफ बयान की है कि इसका शौहर घर की किसी भी चीज़ के बारे में इससे कोई सवाल नहीं करता, इससे कुछ भी नहीं पूछता। छठी औरत ने कहा, मेरा शौहर जब खाता है तो सब चट कर जाता है और पीने लगता है तो रुकता ही नहीं, लेटता है तो अकेले कमरे में लेट जाता है और इसे नींद का गलबा तारी हो जाता है और वो मेरी तरफ देखता भी नहीं। यानी कि इस औरत ने अपने शौहर की बुराई बयान की है कि इसका शौहर अज़वाजियत का हक अदा नहीं करता, इसके बारे में सवाल नहीं करता, इसका ख्याल नहीं रखता, इसे कोई अहमियत कोई इज्जत नहीं देता। सातवीं औरत ने कहा कि मेरा शौहर मुझसे बात तक नहीं करता, मेरा शौहर बहुत जालिम है। अगर मैं कुछ कहने की कोशिश करती हूँ, मैं कोई चीज़ का उससे मुतालबा करती हूँ तो मुझे ज़ख्मी कर देता है, मुझे कुछ भी कहने का हक नहीं देता, मुझे मारता है। मेरा शौहर बहुत जालिम है और मुझे वो ज़ख्मी कर देता है। यानी कि इस औरत ने अपने शौहर की बुराई बयान की है कि इसका शौहर बेहद इस पर जुल्म करता है, इसका शौहर जालिम सिफत है। और आठवीं औरत ने कहा, मेरा शौहर ज़ाफ़रान की खुशबू की तरह महकता है और छूने में खरगोश की तरह नर्म है। यानी कि इस औरत ने अपने शौहर की तारीफ बयान की है कि इसका शौहर बहुत ज़्यादा नर्म दिल है और खुशबुओं की तरह महकता है, इसका मिजाज बहुत ज़्यादा ठंडा है, वो उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है, उसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करता है और बहुत ज़्यादा नर्म मिजाज है और उसकी बहुत ज़्यादा
عزت کرتا ہے۔ 9ویں عورت نے کہا میرا خاوند اونچے قد والا ہے، لوگ اس سے مشورہ کرنے آتے ہیں، وہ بڑا سخی آدمی ہے، سخاوت اس کے لیے پسندیدہ ہے اور اللہ تعالیٰ کو سخی آدمی بہت زیادہ پسند ہوتا ہے اور وہ مجھ پر کافی خرچ کرتا ہے، مجھ پر خرچ کرنے میں وہ کبھی کنجوسی نہیں کرتا۔ 10ویں عورت نے کہا میرے شوہر کا نام مالک ہے، اس نے اپنے شوہر کی تعریف بیان کی ہے کہ وہ بہت زیادہ سخی ہے اور مہمان نواز ہے اور اس کا گھر بہت زیادہ بڑا ہے، یعنی کہ وہ بہت زیادہ مالدار ہے اور لوگ اس سے مشورہ کرتے ہیں، لوگ اس کی بات مانتے ہیں، اس کی بات سنتے ہیں اور اس کی بات پر عمل کرتے ہیں اور مشورہ دیتا ہے اور وہ بہت زیادہ بہترین مہمان نواز ہے، کبھی کسی سوال کرنے والے سوالی کو اپنے گھر سے خالی ہاتھ نہیں لوٹتا اور بہت زیادہ مہمان نوازی کرتا ہے اور میرے مائکے والوں کی بہت زیادہ عزت کرتا ہے، ہر کسی کو گھر میں کھائے بغیر نہیں بھیجتا، مہمان کی بے حد عزت کرتا ہے اور بے حد قدر کرتا ہے، میرا شوہر بہت زیادہ مہمان نوازی ہے۔ یعنی کہ اس عورت نے اپنے شوہر کی تعریف بیان کی ہے کہ اس کا شوہر بہت زیادہ سخی ہے اور سخاوت پسند ہے اور بہت زیادہ اس پر خرچ کرتا ہے، وہ بہت زیادہ اچھا انسان ہے اور بہت زیادہ محنتی ہے اور مہمان نواز ہے اور مہمانوں کی قدر کرتا ہے، مہمانوں کو کھانا کھلاتا ہے۔ اور 11ویں عورت نے کہا میرے خاوند کا نام ابو ذرار ہے، کیا خوب بتاؤں ابو ذرار کے بارے میں، اس نے مجھے زیورات سے تر کر رکھا ہے اور مجھے اتنا کھلاتا ہے کہ میرے بازو بھر چکے ہیں، وہ میرا بہت زیادہ خیال رکھتا ہے، میں پہلے بہت زیادہ غریب عورت تھی، اس نے مجھے سخی بنا دیا، اس نے مجھے اپنی گھر کی مالکن بنا دیا، اس نے مجھے اپنے کاروبار کی مالکن بنا دیا اور میرے لیے بہت زیادہ بھیڑ بکریاں رکھے ہوئے ہیں اور مجھے بہت زیادہ کھلاتا ہے، مجھے بہت زیادہ پہناتا ہے اور بہت زیادہ اڑاتا ہے اور میری بہت زیادہ قدر کرتا ہے اور مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، میں پہلے اپنے مائکے میں میرے ساتھ کچھ بھی نہیں تھا اور میرے مائکے والوں کو اپنے گھر بلاتا ہے اور کہتا ہے کہ تم جو کچھ بھی اپنے مائکے والوں کو دینا چاہتی ہو اس میں مجھے کوئی اعتراض نہیں، تم ان کے لیے کچھ بھی بھیج دیا کرو، ان کے لیے کوئی تحفہ بھیج دیا کرو اور وہ مجھے بہت زیادہ پہناتا ہے، زیورات سے میرے بدن تن ہو چکے ہیں، وہ مجھے بہت زیادہ سونے موتی کے زیورات دلاتا ہے، میری بہت زیادہ عزت کرتا ہے، اس کی ماں بھی میرا بہت زیادہ خیال رکھتی ہے، اس کی ماں بھی مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے، اگر ہمارے درمیان کوئی لڑائی ہو، اگر ہمارے درمیان کوئی بات چیت ہو گئی ہے تو گھر سے باہر کسی بھی فرد کو پتہ چلنے نہیں پاتی، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ قصہ سنایا اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بڑے غور و فکر کے ساتھ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی باتیں سن رہے تھے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی باتوں کو اہمیت دے رہے تھے اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ارشاد فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ
अलैहि वसल्लम, मेरा शौहर तो अबू ज़र से भी ज़्यादा अच्छा है, उसने मेरी अज़वाजियत का पूरा हक अदा किया है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मेरे लिए दुनिया के सबसे ज़्यादा बेहतरीन शौहर हैं और आपने मुझे वो अता किया है जो किसी शौहर ने अपनी बीवी को अता नहीं किया होगा। ऐसी ही इस्लामिक वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। थैंक यू।